ब्रदर इजाज हैं आप वहां पे? थैंक यू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबक स्टार्ट करने से पहले एक मिनट कुछ चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, उस पर बात कर लेते हैं, फिर इंशाल्लाह सबक स्टार्ट करेंगे। एक तो आप सब लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग काइंडली इसमें जो हमारा रिवीजन सेशन होता है, जो 15 मिनट पहले होता है, इसमें अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वो आप हमें इन्फॉर्म करेंगे, ताकि नेक्स्ट टाइम हम इसको जब टाइमली स्टार्ट करते हैं तो उस वक्त आप लोग अपनी जो प्रेजेंस है उसको यकीनी बनाएं। अदरवाइज रिवीजन सेशन एक बड़े वाला होना है, आपके मिड टर्म से पहले जो है वो एक रिवीजन सेशन होगा, तो अगर आप उसी के ऊपर इत्तेफाक करना चाहते हैं तो दैट इज अनदर पॉसिबिलिटी। फिर हम ये जो हर सेशन से पहले 15 मिनट होते हैं इसमें हम रिवीजन नहीं करेंगे, क्योंकि फिर वो आसानी के लिए, ताकि हमारे जो पूरी टीम है वो इसके लिए काफ़ी उनको काम भी करना पड़ता है, और अगर फिर जब पार्टिसिपेंट्स नहीं आते तो वो फिर एक सेटबैक होता है। तो ये आप हमें बाद में बता दीजिएगा बेशक व्हाट्सएप ग्रुप में कि रिवीजन आप चाहते हैं कि 15 मिनट पहले हम किया करें या ना किया करें, तो इंशाल्लाह उसके मुताबिक फिर इसको लेके चलेंगे इंशाल्लाह। एहसन भाई जी एहसन भाई, अभी सिर्फ 4 पार्टिसिपेंट्स हैं। कितने पार्टिसिपेंट्स हैं? 4। 2? अच्छा 4 है, नो इशू। इनको तो चले पता चल गया। बाकी को हम ये करेंगे कि जो व्हाट्सएप ग्रुप में ना एक ये मैसेज हम भेज देंगे, ताकि सबको इसमें आ जाए, तो उनकी कंसेंट भी आ जाएगी हमारे पास इंशाल्लाह। तो बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह हम स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आओ कुरान समझे आसान तरीके से नमाज के जरिए। सबक 6A में आप सबको खुश आमदीद। आज के सबक में इंशाअल्लाह ताला फजर की अजान, अकामत और वजू के बाद की दुआ। अजान हम पहले जो है वो सीख चुके, लेकिन फजर की अजान में जो एक दो चीज़ें अजाफी हैं उसके बारे में बात करेंगे। फिर ग्रामर का हिस्सा आएगा एज यूजुअल, जो हमारा पसंदीदा है, तो उसमें हम फिर कुछ हरूफ जर मजीद सीखेंगे। इस सबक में हम 6 नए अल्फाज जो है वो सीखेंगे, जो कुरान पाक में 3700 बार से ज्यादा आए हैं। तो एक बड़ा चंक है इंशाल्लाह जो हम इसमें सीखने वाले हैं इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह इस सबक के इख्तिताम तक आप इंशाल्लाह 63 अल्फाज जो हैं वो सीख चुके होंगे टोटल, और जो कुरान पाक में 23,000 से ज्यादा बार आए हैं। तो आपकी जो माशाल्लाह बैटरी है, लर्निंग बैटरी, वो काफ़ी स्पीड से चार्ज हो रही है, और आप लोग माशाल्लाह बहुत तेज़ी से अपने जो टारगेट है उसकी तरफ पहुंच रहे हैं अल्लाह के फजल से। होमवर्क्स के बारे में आप लोगों को डिटेल पता है कि आपने अपने ये होमवर्क्स करने होते हैं, तलावत करनी होती है, अपनी जो वर्ड शीट है उसको देखना होता है, सुननी होती है MP3, ताकि आपको रिविजन हो जाए, या वीडियो को आप दोबारा से देख सकते हैं। अपने साथियों से आप डिस्कशन करें, नमाज के में जो मुख्तलिफ सूरतें हैं उनकी तलावत करें और उसको समझने की कोशिश करें। अल्लाह ताला से दुआ करें, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अपनी पॉकेट बुक को अपने पॉकेट में रखिए और इसके ऊपर अमल कीजिए। हर लेसन से पहले ये आपको याद दहानी कराने का मकसद ये होता है कि इंसान भूल जाता है, इट इज़ नेचुरल। तो हम ये चाहते हैं कि आपको हर दफ़ा याद कराएं, ताकि जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो आपके जहन में रहे और इससे आप फ़ायदा हासिल कर सकें। इसमें जो हमारे ब्रदर्स हैं उनको तो आइडिया है अकामत का और फजर की अजान का, क्योंकि ख़वातीन तो घर में नमाज पढ़ती है, लेकिन
سب کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے آپ کو یہ اس چیز کا علم ہے کہ حیا علی الفلاح کے بعد 2 مرتبہ جو ہے وہ آپ یہ الفاظ سنتے ہیں فجر کی اذان میں کہ الصلاۃ خیر من النوم. تو الصلاۃ خیر من النوم، تو یہ 2 دفعہ آپ سنتے ہیں. یہیں سے آج ہم اپنا سبق سٹارٹ کر رہے ہیں کہ الصلاۃ خیر من النوم. اب آپ کی ریویژن کے لیے ایک میں کویسچن پٹ کرتا ہوں. ہم نے ہر لیسن میں آلموسٹ یہ پڑھا ہے اسم، فعل اور حرف. اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ یہ الصلاۃ جو ہے یہ اسم ہے، فعل ہے یا حرف ہے، تو کیا کہیں گے آپ؟ چیٹ باکس میں بتا دیں. الصلاۃ جو ہے یہ اسم ہے، یہ فعل ہے یا یہ حرف ہے؟ اسم ہے ماشاءاللہ. سسٹر نسرین جو ہے وہ کہہ رہی ہیں یہ اسم ہے. اور یہ کیسے اسم ہے یہ بھی بتا دیں آپ، کیسے پتا چلا یہ اسم ہے؟ آپ نے صحیح جواب دیا کہ یہ اسم ہے، لیکن کیسے ماشاءاللہ فوراً آپ کو پتا چلا کہ یہ اسم ہے؟ ہمیں اس لیے پتا چلا فوراً کیوں کہ اس میں ال ہم نے دیکھا. ال تو ہم نے یہ پڑھا تھا کہ ال جو ہے یہ اسم کی ایک بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے. جی سسٹر نسرین، آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا، بتائیے. جی سر، وہ السلام علیکم. میں جی یہ وعلیکم. بتانا چاہ رہی ہوں کہ اس میں ال سے جو شروع ہوا ہے الصلاۃ، اور حرف اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہ کسی لفظوں کو جوڑ نہیں رہا، شروع جی ال بہت سے ہو رہا ہے. اچھے، سب سے بڑی اس کی پہچان ہی یہی ہے. بہت اچھے، ایکسلنٹ. اچھا، الصلاۃ ہم واقف ہیں کہ اس کا مطلب ہوتا ہے نماز. اور دوسرا یہاں پہ ہمارے پاس جو لفظ ہے وہ ہے خیر. اور یہ جو خیر ہے یہ کیا ہے بائی دا وے؟ یہ اسم ہے، حرف ہے یا فعل ہے؟ جی میڈم سسٹر نسرین، آپ ہی کا ہینڈ ریز ہے، آپ دوبارہ بتانا چاہ رہے ہیں، بتا دیجیے. جی سر، یہ بھی اسم میں ہی آتا ہے نا. اور فعل میں بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. خیر جیسے بہتر ہے، خصوصیت بیان کر رہا ہے نا، تو فعل میں آئے گا سر. یہ اگر خصوصیت ہو تو وہ بھی صفت ہو جائے گی نا، تو وہ بھی کیا ہوگا؟ کسی اسم میں چیز ہی کا آئے نام گی. اسم میں، تو اس اسم کی میں بڑی ہی نشانی کیا ہے؟ اس کو دیکھنے سے کیسے ہم بتا دیں گے فوراً؟ جیسے آپ نے الصلاۃ بتایا کہ اسم ہے، دیکھنے سے ال لگا ہوا اس میں، تو اس میں جی کون سی سر. ایسی چیز؟ سر خیر یہ کیوں؟ خیر، یہ میں جیسے وہ خیرم ہے تو جی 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 جو ہے بالکل. اس میں خوبی ہے یہ سب سے آخری بڑی. اور حرف کے اوپر، جی، آخری روم حرف کے اوپر 2 پیش دو ہیں. پیش. بہت اچھے، ویری گڈ. تو یہ دونوں نشانیاں جو اسم کی ہم نے پڑھی، ان میں سے 2 نشانیاں ہم نے یہاں پہ دیکھ لی. تو الصلاۃ خیر من النوم، تو خیر کا مطلب ہم جانتے ہیں، اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں کہ خیر کا مطلب ہوتا ہے بہتر. نوم، نوم بھی ہم واقف ہیں جی، نیند کو کہتے ہیں. اور من ہمیں پتہ ہے، ہم من پڑھ چکے ہیں، من کا مطلب سے ہوتا ہے. تو بڑا ایزی ہے کہ الصلاۃ خیر من النوم، کہ نماز بہتر ہے نیند سے. اچھا، یہ جو اس سے جو ہمیں سبق ملتا ہے، کیونکہ صبح کا ٹائم اور خاص طور پہ آج کل کا جو موسم ہے کہ ادھر اسلام آباد میں تو صبح اور شام کو کافی سردی ہوتی ہے، اور صبح کا ٹائم اس گرم بستر سے نکلنا وہ ایک کام ہوتا ہے. اور یہ اسی لیے بتایا جاتا ہے کہ یہ جو نیند ہے یہ بڑے مزے کی ہے، لیکن الصلاۃ خیر من النوم، کہ نماز اس سے بہتر ہے. جتنا لطف تمہیں اس بستر کے اندر آ رہا ہے نا، اس سے زیادہ لطف جو ہے وہ نماز کے اندر ہے، اگر تم احساس اپنے اندر یہ پیدا کرو. تو نیند موت کے برابر ہوتی ہے ویسے تو، اور نماز اصلی زندگی ہے. نیند موت کے برابر چھوٹی موت ہوتی ہے، یعنی بیسیکلی روح کو نکال کے واپس کر دیا جاتا ہے. اور جس کی روح اللہ واپس نہیں کرتے وہ فارغ ہو جاتا ہے. کئی لوگ سوتے سوتے ہی آگے چلے جاتے ہیں. تو نماز میں زندگی ہے جی، نماز اللہ کی پکار ہے، نیند ہمارے نفس کی پکار ہے، ہماری ضرورت بھی ہے باڈی کی. لیکن یہی قربانی ہے جی، یہی بڑا جو ہے وہ امتحان ہے کہ ہمارا نفس ہمیں کہتا ہے سو جا، تیری باڈی کو ضرورت ہے اس نیند کی. ضرورت بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن اب یہ اللہ کی پکار ہے
تو اب ہم جو ہے اکبر کس کو مانتے ہیں؟ اللہ کو مانتے ہیں یا اپنے نفس کو مانتے ہیں؟ یہ اس وقت کا ڈیسیجن ہے کہ اس بستر سے ہم نکل کے کھڑے ہو کے نماز کے لیے وضو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، چاہے پانی ٹھنڈا یا گرم ہے۔ عموماً نیند جسم کے لیے حرارت ہے، نماز روح کے لیے حرارت ہے۔ تو جسم کے لیے تو ہم ماشاءاللہ کافی کام کرتے ہیں، کمائی بھی کرتے ہیں، اس کے اوپر رنگ روغن بھی لگاتے ہیں، کپڑے بھی پہنتے ہیں، اچھے اچھے خوشبوئیں لگاتے ہیں، پیزے برگر بھی کھاتے ہیں، سب کچھ۔ لیکن اس روح کو کیا کھلاتے ہیں؟ اس روح کو کھلانے کے لیے، اس کی تقویت کے لیے نماز۔ اور فجر کے وقت آپ کو پتہ ہے کہ جو نیند ہے بیسیکلی یہ مضر صحت بھی ہے، آج کل کی جو سائنس ہے یہ بھی بتاتی ہے، اور احادیث سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے اوپر برکت فرما دی ہے صبح کے ٹائم میں۔ تو ہماری اکثر قوم جو ہے سوئی ہوتی ہے، ہمارے ملک میں تو بزنس بھی جو ہے وہ 12 بجے سٹارٹ ہوتے ہیں، تو وہ برکت نہیں ہے نا اس میں، کیسے آئے گی؟ کہ جب برکت کا ٹائم ہے، اللہ تعالیٰ برکت دیتے ہیں، اس وقت ہم سو رہے ہوتے ہیں۔ احساس و تصور کے ساتھ اس کو محسوس کیجئے۔ اور الصلاۃ خیر من النوم، نماز بہتر ہے نیند سے، اس کو اپنے دل و دماغ میں لکھ لیجئے تاکہ آپ کو شیطان کسی بھی صورت میں بہلا پھسلا نہ سکے کہ دیکھو اتنی سردی ہے، کم یعنی کمبل کے اندر سکون ہے، سو جاؤ، اٹھ کے نماز پڑھ لینا، کیا ہو گیا، سورج نکل جائے گا نا، کیا ہو گیا؟ تو وہ کس طرح کے بہانے کرتا ہے انسان کے ساتھ، لیکن ہم نے انشاءاللہ اعوذ باللہ پڑھنا ہے اور وہ بھاگ جائے گا۔ تو یہ دوسروں کو بھی سکھائیے اور خود بھی اس کو اپنی زندگی میں لائیے۔ یہ اقامت کے وقت اضافی الفاظ ہوتے ہیں، ہماری بہنوں کو شاید اس کی اتنی زیادہ ایکسپیرینس نہیں ہوتا کیونکہ مسجد میں ہوتی ہے اقامت، لیکن پھر بھی سب کے یہ ضروری ہے کہ جب اقامت کرتے ہیں تو اس میں حی علی الصلاح، حی علی الفلاح کے الفاظ جب کہتے ہیں تو اس کے بعد قد قامت الصلاح، تو قد قامت الصلاح کہتے ہیں۔ تو یہ جو اضافی الفاظ ہیں جو پرپل میں لکھے گئے ہیں، یہ ان کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ قد ہم جانتے ہیں، ہم پہلے پڑھ چکے، البتہ، آلریڈی، یعنی ایک کام جو ہو چکا، یعنی یقینی ہے، بس ہو گیا۔ قد قامت، قد قامت یعنی کھڑی ہو گئی، قد قامت الصلاح کیا کھڑی ہوگی؟ نماز۔ تو بیسیکلی دیکھیں، ایک جو اذان ہو رہی ہے جو ہم سارے سنتے ہیں، یہ ایک اعلان ہوتا ہے کہ لوگوں مسجد میں آ جاؤ، نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، ابھی تھوڑی دیر میں جماعت کھڑی ہو جائے گی۔ تو آپ کو وہ نماز فجر میں کافی ٹائم دیا جاتا ہے، لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ لوگ اٹھیں گے، پھر فریش ہوں گے، پھر وضو کریں گے، پھر ان کو آنے میں ٹائم لگے گا، تو وہ تقریباً آلموسٹ آدھے گھنٹے کا گیپ، کئی جگہ پہ پونے گھنٹے کا گیپ بھی ہوتا ہے۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے جو مسجد سے باہر ہے کہ آ جاؤ نماز میں، اور جب وہ آ جاتے ہیں تو اقامت ان لوگوں کے لیے جو نماز کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ، تو وہ پھر ایک اور اعلان ہوتا ہے کہ آ جاؤ بھائی، نماز جو ہے جماعت شروع ہو رہی ہے، کھڑی ہوگی، اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ۔ وضو کے پہلے اور بعد کے اذکار بھی موجود ہیں سنت میں، کیونکہ ہم نے ٹارگٹ ہمارا کیا ہے جی، کہ ہم نے قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالنا ہے۔ یہ ہم نے پہلے سبق سے لے کے چلے ہیں اس کو انشاءاللہ۔ تو یہ جو ہر سنت، کوئی سنت چھوٹی سنت نہیں ہے وہ، بلکہ جو چھوٹی سنت جس کو ہم کہیں گے آسان سنت، وہ تو بلیسنگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ سنت بھی ہے اور بہت ایزی ہے کرنے میں، تو اتنی بڑی بلیسنگ ہوتی ہے وہ تو اسی طرح وضو سے پہلے جو مسنون دعا ہے وہ صرف بسم اللہ ہے، بسم اللہ، وہ بسم اللہ پڑھنا، پھر کلمے پڑھنا، پھر پتہ نہیں کیا کیا پڑھنا، یہ مسنون چیزیں نہیں ہیں، خالی بسم اللہ پڑھتے ہیں آپ اور آپ وضو اپنا شروع کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ ہم جانتے ہیں کہ نام سے اللہ کے، ہم یہ پڑھ چکے۔ وضو کے بعد کی جو دعا ہے اس کی بڑی فضیلت ہے جی، ہم سب کو آتی ہے، I'm sure کہ ہمیں آتی ہے، تو لیکن شاید ہمیں اس کا ہم واقف نہ ہوں کہ اس کو وضو کرنے کے بعد اگر پڑھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی بھی دھیان سے وضو کرے، دھیان سے وضو کرنے کا مطلب کہ آپ کے جو ایسے پارٹ ہیں جو وضو والے پارٹ ہیں وہ خشک نہیں رہنے چاہیے،
اور پانی ضائع بھی نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے، اور کوئی حصہ خالی نہ ہو کہ منہ کا کچھ حصہ خشک ہے، بازو یہ ادھر کونیوں تک نہیں کیے، آدھے بس ہاتھ تک کر لیے۔ بیسیکلی ہاتھ جب ہم قرآن میں بات کرتے ہیں تو پورا کونی تک ہے، اس کو ہاتھ ہی کہتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تو وضو دھیان سے کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو۔ کتنی بڑی بات ہے جی۔ کیا ہے؟ وضو، اور اپنی طہارت کی، اپنی صفائی کی ہے، اور سارے دروازے کھل گئے۔ وہ دعا کیا ہے جی؟ ہم سب جانتے ہیں، اشہدو، شہادت دینا۔ اشہدو ہم یعنی اس سے واقف ہم پڑھ چکے پہلے اذان میں اس کو۔ اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، ان، یہ ان بھی ہم پڑھ چکے کہ لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ تو اشہدو اللہ الہ جب ملا کے پڑھیں گے تو نون غائب ہو جائے گا اس میں، یہ آگے آپ جا کے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ یہ اس یعنی تجوید کا اگر آپ کوئی کورس کریں گے تو اس میں آپ کو زیادہ ڈیٹیل میں سمجھ میں آ جائے گی یہ کیوں ہے کہ اس میں نون کی آواز نہیں آتی۔ تو اشہدو اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ یہ ایک حصہ ہے ہماری، جیسی وضو کیا آپ یہ دعا پڑھتے ہیں، اور پہلا حصہ ہے اس کی۔ اور اس میں کیا ہوتا ہے جی کہ اس کی جو ڈیٹیل ہے یہ اذان والے اس میں گزر چکی ہے، سبق میں پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں اس کو۔ اس میں ایک چیز جو ہے لا الہ الا اللہ کا جو ذکر ہے، اس کو یاد رکھیے، کیونکہ اس سے آپ کو جو موت ہے وہ یاد رہنی چاہیے، اور اس حوالے سے یہ ذکر جو ہے رب تعالیٰ کا یہ یاد رہنا چاہیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ بہت بڑی بات ہے۔ اور قریب المرء جو لوگ ہوتے ہیں ان کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنے کا بھی حدیث میں حکم آیا ہے۔ تو یہ ہمیں ذہن میں ہونا چاہیے، اور خاص طور پہ ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں اویئرنیس کم ہوتی ہے۔ انسان نے دیکھے مرنا تو سب نے ہے، میں نے بھی مرنا ہے، آپ نے بھی مرنا ہے، ہمارے رشتہ داروں میں سب نے مرنا ہے، سب نے جانا ہے۔ تو جب موت کا وقت کسی کا آتا ہے تو جو اس کے آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں وہ بھی ٹینشن میں ہوتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، اور ان احادیث پہ عمل کرنا بھول جاتے ہیں۔ حالانکہ یہ ان کے لیے بھی فائدے میں ہے، اور وہ جو مرنے والا اس کے لیے بھی فائدے میں ہے، کہ بجائے اس کے کہ رونا دھونا اور وہ چیزیں کریں، یہ کام کیا جائے، کیونکہ جو حکم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو اس میں فائدہ ہے۔ ہاں، یہ ہم بات پہلے بھی کر چکے۔ بہت سارے ایسے واقعات آتے ہیں خاص طور پہ ڈاکٹرز کی زندگی میں کہ جہاں پہ ان کے سامنے مریض فوت ہو جاتے ہیں، اور بہت کم دفعہ ایسے چانسز ہوتے ہیں کہ کوئی ایمرجنسی والا کیس آیا اور اس نے کلمہ پڑھ لیا، بہت کم چانسز ہوتے ہیں۔ لیکن ایسے چانسز بھی ہوتے ہیں کہ جہاں پہ کلمے کی بجائے کچھ اور منہ سے نکل رہا ہوتا ہے۔ کلمہ کئی دفعہ پڑھانے کی بھی کوشش کی جاتی ہے، نہیں پڑھا جاتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ زندگی میں اس سے تعلق نہیں تھا۔ تو آپ کا دماغ، آپ کی زبان، آپ نے دیکھا ہوگا نا کئی دفعہ انسان سوئے ہوئے باتیں کرتا ہے۔ وہ سوئے ہوئے باتیں کون سی کرتا ہے؟ جو اس کے اندر ہوتی ہے، جو جن سے زیادہ لگاؤ ہوتا ہے اس کو۔ تو اگر انسان کے زبان پہ گانے چلتے رہیں گے سارا دن، اور کانوں میں بھی گانے چلتے رہیں گے، تو اس کو پھر گانے ہی یاد آئیں گے۔ اور اگر ذکر چلے گا اللہ کا، لا الہ الا اللہ، تو اس وقت اس کو موت کے وقت یاد آئے گا، تو پھر شیطان اس پہ وہ وار نہیں کر سکے گا۔ تو اس کلمہ کی اہمیت کو ذہن میں رکھیے، بہت بڑا ذکر ہے، اور اپنی موت کو یاد کر کے اس کو ذکر میں رکھیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ یا اللہ یہ موت کے وقت ہمیں یاد آئے۔ ہاں، دوسرا، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ۔ وحدہ، اب یہ وحدہ ہے، یہ اب آپ کو پتا ہے کہ یہ یعنی بیسیکلی اینڈ پہ جو ہو کی ضمیر ہے یہ اشارہ کر رہی ہے اس کی طرف، وہ اکیلا ہے۔ وحدہ، واحد ہم جانتے ہیں، واحد سے ابھی، تو وحدہ وہ اکیلا ہے،
ला शरीका, नहीं है कोई शरीक, लहू, ये भी हम लहू पढ़ चुके, लहू उसके लिए, तो वो अकेला है, नहीं है कोई शरीक उसका। ये बेसिकली कलमा है, अगर वही अल्फाज हैं जिसको हम दूसरा कलमा समझते हैं, वही ऑलमोस्ट सारे अल्फाज हैं। वो अकेला है, इसी से अल्फाज है, इसको याद रखने के लिए वाहिद भी है, अहद भी है, तौहीद भी है। देखिए वाहिद तो अरबी में गिनती में भी आ जाता है, वाहिद, अस्नैन, सलासा, अरबा, खमसा, इस तरह चलता जाता है। ये जो अहद है इसके आगे गिनती नहीं है, ये अहद यानी ऑड वन, अहद एक, बस खत्म। तौहीद फिर हमें पता है, ये सारे एक ही रूट वर्ड से निकले हुए हैं। ला शरीका, ला और शरीक, इनको जब दो अल्फाज है अलहदा से, ला आपको पता है नहीं है, नफी है ये, ला शरीका कोई भी, यानी नहीं है कोई शरीक, वो अकेला है, नहीं है कोई शरीक, लाहू उसका। अब यहाँ पे देखिए कि बात एक ही, जब हम कहते हैं कि वहदहू वो अकेला है, तो एक दफा हम पॉजिटिव मैनर में चीज को बयान कर रहे हैं उसकी वहदानियत को, और एक दफा उसको हम ला शरीका नेगेटिव नेगेटिव मैनर में उसको बयान कर रहे हैं कि है ही नहीं कोई उसका शरीक, वो अकेला है। इसमें जोर है इस बात में उसका। शरीक की जमा भी साथ साथ पढ़ते चलते हैं, शुरका, और ये भी आपको पता है कि ये जो देखने से नजर आ रहा है कि ये वो वाली जमा नहीं है जो हमने पढ़ी है, हमने तो जमा सालम पढ़ी है, तो उससे तो शरीकून या शरीकीन टाइप की चीज होनी चाहिए थी। तो ये शुरका जो है ये जमा है, लेकिन ये जमा इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। इसको, इसका एक डिफरेंट नाम है। शरीक कौन होता है जी? हिस्सादार उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, पार्टनर, शरीक, शुरका, शिरक, मुशरिक, सब ये एक ही बेस से उठे हुए हैं। तो लाहू अच्छी तरह हम जानते हैं ज़मीर है, ला का मतलब आपको पता है, तो जब लाहू कहेंगे तो उसका मतलब हो जाएगा उसका। तो माशाल्लाह अब तो बड़ी रवानगी है, आपको ये एहसास हो रहा होगा कि अभी ये छठे लेसन में हम पहुंचे हैं, तो कितनी आसानी से हम ये करते जा रहे हैं। इसमें हमें, यानी मुझे भी यकीन है कि आपको इसका अच्छा अंदाजा है, तो मैं भी एक आसानी से पेस के साथ जा रहा हूँ, और आपको भी कोई इशू नहीं है माशाल्लाह, आप भी समझ रहे हैं इसको। तो ये बड़ा जो टीपीआई का और ये सारा तरीका है ना, ये इसलिए है कि ये जो हम इशारे और ये करते हैं और ये स्लाइड्स को देखते हैं, ये हमारे लिए बहुत आसान कर देता है, और अल्टीमेटली हम रियलाइज करते हैं हमने काफी कुछ सीख लिया अभी। अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ, एहतसाब, तसव्वुर के साथ प्लान तबलीग, ये आपकी याद दहानी के लिए है, और मुझे यकीन है कि हम लोग ज़रूर इसके ऊपर अमल करते हैं। असबाक हमें क्या मिलते हैं जी? वहदहू ला शरीक लहू से क्या मिलता है हमें? अल्लाह की वहदानियत का इकरार है 3 मरतबा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू। ये एक ही उसके अंदर, ये जो हम वजू के बाद की दुआ है उसकी वहदानियत का बस हम, या अल्लाह मैं ये तैयारी की है, मैं ये वजू कर रहा हूँ और मैं ये मानता हूँ कि तू वाहिद है, तेरा कोई शरीक नहीं, कोई है ही नहीं इलाह तेरे अलावा, कि मैं ये तैयारी करके जब तेरे उसमें हजूर हाजिर हो रहा हूँ, तो मैं इस नीयत के साथ, इस कैफियत के साथ हाजिर हो रहा हूँ। तो ये इस कैफियत के साथ हमें हाजिर होना चाहिए उस वक्त। ये नहीं उधर वजू कर रहे हैं, उधर कैलकुलेशन चल रही है, साथ वाला बंदा गप्पे मार रहा है, उसके बाद बाजू ऊपर नीचे करते हुए बस वैसे ही अल्लाह अकबर और नमाज और फारिग हो गए। इन एहसासात के साथ नमाज वजू से स्टार्ट करें। शिर्क से मुकम्मल बेजारी का ऐलान है जी। शिर्क को अल्लाह ताला हरगिज माफ नहीं करेगा, ये अल्लाह ताला का ऐलान है कुरान पाक में, कि बाकी चीजें अल्लाह ने उसमें गुंजाइश रखी है कहीं ना कहीं, शिर्क को अल्लाह ताला ने बारहा दफा फरमाया कि ये नहीं माफ करता। शिर्क की खतरनाकी को जहन में रखते हुए पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीका लहू, और दूसरों को भी सिखाइए कि वो अकेला है, नहीं है कोई शरीक उसका। वो अशहदु, और अगली गवाही क्या है? वो अशहदु, वो तो अल्लाह ताला की वहदानियत का हमने
शहादत दी। व अशहदु, और मैं फिर गवाही किस चीज की दे रहा हूँ, और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना, अन्ना भी हम पढ़ चुके हैं, इन अन्ना भी हम पढ़ चुके हैं। इसका मतलब भी क्या होता है कि वशहदु अन्ना मुहम्मदन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुहु, अब्द और हु का कॉम्बिनेशन है, अब्दुहु उसके बंदे, व रसूलुहु और उसके रसूल, व रसूल और हु, यानी ये तीन एक हर्फ है और एक जमीर है इसमें और एक इसम है, इसमें इससे मिल के ये बना, तो और उसके रसूल है। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। अब यहाँ पे वशहदु अन्ना मुहम्मदन, इसको अगर आप देखें तो ये जो अशहदु है, ये आपको क्या लगता है, ये फेल है, ये इस्म है, ये क्या है, कोई बताएगा? अशहदु, अशहदु, मैं क्या कर रहा हूं, शहादत दे रहा हूं, गवाही दे रहा हूं, तो मैं कोई काम कर रहा हूं जी, ये फेल है। और इस फेल के अंदर जो एक और चीज छुपी हुई है वो क्या है, वो मैं हूं, यानी करने वाला, कि मैं गवाही दे रहा हूं, तो ये बेसिकली फेल का फेल है। अन आपको पता है ये इसको मिला रहा है, के है मुहम्मदन, मुहम्मदन यहाँ पे, और मुहम्मदन आपने पढ़ा है कि अगर इसम के यानी आखिरी हर्फ में दो पेश भी आ सकती हैं, दो जबर भी आ सकती हैं और दो जेर भी आ सकती हैं। और ये भी हमने देखा था कि अगर दो जबर आए तो फिर अलिफ का इजाफा भी किया जाता है एक एंड पे, तो ये वही सारा सीन है। वशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। अब यहाँ पे एक चीज आपने गौर करनी है जी, हम ये शहादत क्या दे रहे हैं, हम दो चीजों की यहाँ पे शहादत दे रहे हैं। अब्दुहु, ये बड़ा क्लियर होना चाहिए, ये हमारे वैसे भी जो जिसको हम दूसरा कलमे के तौर पे लेते हैं उसके अंदर भी है ना। देखिए अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा, तो अब हमारा नाम भी हो, मेरे बेटे का नाम भी अब्दुल्ला है माशाल्लाह, तो अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा, तो ये अब्दुहु अगर हम अल्लाह के नाम की जगह रेफर कर रहे हो उसको, यानी इसम को हम हटा के उसकी जगह प्रोनाउन लगा दें तो हु आ जाएगा, तो ये वही अब्दुहु उसका बंदा है। और इससे क्या मिलता है कि हम ये गवाही देते हैं कि अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन वो अल्लाह के बंदे हैं। ठीक है, तो मखलूक और अल्लाह में हम यहाँ पे फर्क जाहिर कर रहे हैं कि अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अब्द बंदा, अब्द की जमा इबाद, और ये भी आपने ज़हन में रखना है कि ये भी एक जमा सालिम नहीं है। ठीक है, और रसूलुहु जैसे अब्दुहु था इसी तरह रसूलुहु है, तो रसूल और उसके साथ जो है वो हु है कि उसका रसूल। तो ये जहन में रखिए कि ये जो कलमात है, और अहदीस में जो आता है कि जो वजू के बाद ये दुआ पढ़ेगा 8 दरवाजे जन्नत के लिए खोल दिए जाएंगे, इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे अंदर दिल में दिमाग में वो एहसास पैदा हो कि इन एक एक अल्फाज को हम जाने पहचाने, उसकी कैफियत के साथ हम जब ये पढ़ेंगे फिर वो दरवाजे खुलेंगे। क्योंकि आपके पास चाहे चाबी हो एक ताले की, लेकिन वो आप उल्टी लगा रहे हो उसमें, तो वो ताला तो नहीं खुलेगा। चाहे चाबी आपके हाथ में है, वो चाबी सीधी लगाएंगे तो ताला खुलेगा। ठीक है, तो इस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का अब्द, बंदा या गुलाम, अब्द कहते हैं
गुलाम को। आपको पता है नबी सल्लम के दादा जो थे उनका नाम क्या लिया जाता है? अब्दुल मुत्तलिब कहा जाता है उनको। तो वो उसके पीछे स्टोरी पढ़िएगा आपकी क्या है। तो वो अब्द गुलाम बताया गया। तो इसलिए ये बड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए कि नबी सल्लम और अल्लाह के जितने भी रसूल आए हैं, जितने भी नबी हैं, वो सब अल्लाह के बंदे थे और अल्लाह ताला ने उनको इस दुनिया में इंसान ही बना के भेजा। पिछली उम्मतों में लोगों ने नबियों को अल्लाह का बेटा बना दिया था, शरीक बना दिया था, किसी ने क्या टाइटल दिया, किसी ने क्या टाइटल दिया। तो अल्लाह ताला ने अब ये क्लैरिटी के लिए ये हमारे कुरान पाक में बारहा दफ़ा फरमाया भी, एग्जाम्पल्स भी दी हर तरह की। और नबी सल्लम ने इस तरह की जो दुआएं हैं ये हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शामिल करके कि अगर आप हर नमाज के साथ एक फ्रेश वज़ू करते हैं तो फर्ज नमाजी अगर पढ़ते हैं तो 5 दफ़ा तो आप ये दिन में दावा करते हैं कि नबी सल्लम अल्लाह के बंदे हैं और उसके रसूल हैं। तो पिछली उम्मतों वाला हमारा कोई काम नहीं है। हर नमाज में ये कलमात दोहरा कर शिर्क का दरवाज़ा मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। तो नबी सल्लम अल्लाह के बेहतरीन अब्द हैं। तो उनकी जो मिसाल है वो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसी को फरमाया है कि उनका जो उसवा है वो बेहतरीन है, उसको फॉलो करो। तो इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं है। तसव्वुर और एहसास के साथ ये हमने पढ़ना है, वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और ये जो हमने सीखा ये दूसरों को भी सिखाना है इंशाअल्लाह। अच्छा, अब एक और जो दुआ हम लोग पढ़ते हैं वज़ू के बाद, वो ये वाली दुआ है। ये भी मुझे उम्मीद है कि हमारे बहन भाइयों को आती होगी, और अगर नहीं है तो ये स्लाइड्स और ये आ जाएंगे आपके पास, तो आप इसको याद करें। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इजअलनी, अगर अलग-अलग पढ़ेंगे, बना दे मुझे, मिनत तव्वबीना, खूब तौबा करने वालों में से। अल्लाहुम्मा इजअलनी मिनत तव्वबीना, ए अल्लाह बना दे मुझे खूब तौबा करने वालों में। इजअल आप पढ़ चुके हैं। इजअल क्या मतलब? बना दे। और नी आप जानते हैं, नी मेरे लिए इस्तेमाल हो रहा कि इज अल और नी की से ये इज अल नहीं बना हुआ है, और जब हम इसको मिला के पढ़ते हैं पिछली मीम के साथ तो अलिफ लिखा रह जाता है और मज अल नी हो जाता है ये। तो ताबा मिनत तव्वबीन, तो ये ताबा, ताइब, तव्वाब, तो पलटना बेसिकली, पलटना। तो ताबा जिसने पलटा, निकल गया था गुनाह में, गफलत में, वहां से वापस आ गया। ताइब जो वापस आ गया। तवाब फिर पलटने वाला। तो तवाब जो है ये दोनों तरह से है, यानी रब ताला को भी तवाब कहते हैं कि वो भी अपने बंदे की बात सुनता है। जब आप उसको पुकारते हैं तो वो आपकी बात सुनता है। और इंसान तवाब जब तौबा करता है तो वो फिर ताइब हो जाता है कि वो पलटा है, अब अल्लाह की तरफ, दूर निकल गया था अब वापस आ गया है। तो ये दुआ जो है, अल्लाहुम्मा जल्नी मिनत तव्वबीना वजअलनी मिनल मुततखिरीन, और बना दे मुझे पाक साफ रहने वालों में से। बस ये टोटल 1 2 3 4 5 6 और 7 आप समझे, अगर हम मोटा मोटा गिने तो 7 आपके पास अल्फाज हैं अगर आप मिला के इसको। तो अल्लाहुम्मा जल्नी मिनत तव्वबीना वजअलनी मिनल मुततखिरीन, ए अल्लाह बना दे मुझे खूब तौबा करने वालों में से, और बना दे मुझे पाक साफ रहने वालों में से। इसको दुआ कोई भी हो उसको दिल से पढ़ना है, उसकी अपने एहतिसाब करना है। क्या मैं ये करता हूँ, ये दुआ में पढ़ता हूँ, मैं शहादत देता हूँ वजू के बाद ताकि मेरे लिए 8 दरवाजे खुल जाए। क्या मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे पाक लोगों में से कर दे? नहीं करते तो सीखें, करें, अपना एहतिसाब करके उसको अमल में लाएं। इंसान बार बार तौबा करने की को तरगीब दी गई है। क्यों?
اس لیے کہ انسان بار بار گناہ غلطیاں کرتا ہے تو اس کو بار بار توبہ کرنی ہے. اور توبہ کی شرائط جو ہوتی ہے نا جی، جیسے دیکھیں بہت ساری حدیث میں آتا ہے کہ ایک نماز، جی، کہ ایک نماز جو ہے وہ دوسری نماز کے لیے کفارہ بنتی ہے، ایک جمعہ دوسرے جمعے کے لیے. لیکن یہ کون سے گناہ ہیں جو کبیرہ گناہ نہیں ہے؟ کبیرہ گناہ جو ہوتے ہیں ان کے لیے توبہ کی جاتی ہے، اور توبہ کا ایک اپنا ایک اسلوب ہوتا ہے انسان کے لیے. وہ کیا ہوتا ہے جی کہ آپ کو اپنے گناہ کا اعتراف کرنا ہے. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں نا جو گناہ کرتے ہیں اس کا اعتراف نہیں کرتے. ہاں، لوگوں کے سامنے اس کو پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن رب کے حضور کیونکہ اس سے تو چھپا کچھ نہیں ہے، وہ تو جانتا ہے. تو اکیلے کسی کونے میں بیٹھ جائے، لیٹ نائٹ اٹھے، چپکے سے کسی کونے میں وضو کرے، گھر کے خاموش جگہ پہ بیٹھے اور اللہ سے رابطہ قائم کریں کہ وہ تو پہلے آسمان پہ نازل ہو جاتا ہے ہر رات کی پچھلی پہر میں. تو اس سے کہیں یا اللہ میں گنہگار ہوں، میں اعتراف کرتا ہوں اپنے گناہ کا، میں شرمسار ہوں، میں نے غلطی کر دی، تو معاف کرنے والا ہے، معاف کر دے، میں دوبارہ نہیں کروں گا. جس کا حق مارا ہے، جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کو لٹائیں جو لٹا سکتے ہیں. اور پھر زبان سے جو توبہ ہے، جو استغفار ہے، جو دعائیں ہیں، وہ تو کرتی ہیں. لیکن عملاً اگر کسی کا پیسہ کسی نے مار لیا ہے اور 10 سال بعد اس کو یاد آیا کہ یار میں نے غلطی کی تھی، اس کا ناحق پیسہ کھایا ہے، تو اب خالی توبہ یہ کر لے کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے، تو یہ اس وقت تک توبہ ایکسیپٹ نہیں ہوتی جب تک اس کا مال واپس نہیں کرے جس کے ساتھ زیادتی کی تھی. تو اس کا مال واپس کرے اور پھر توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والے ہیں. یہ جو ہم دعا پاکی کی کرتے ہیں، کس کس چیز کی ہم پاکی مانگتے ہیں جی؟ صرف یہ کہ میرے کپڑے پاک ہو جائے؟ نہیں، میرا جسم پاک ہو، میرا مکان پاک ہو، میرے کپڑے پاک ہو، میرا عقیدہ پاک ہو. جو سب سے زیادہ پاکی ہمیں اپنے عقیدوں میں چاہیے کہ اس میں شیطان حملہ آور ہوتا ہے. لباس بھی وہ کہتا ہے اچھا چلو کوئی نہیں، صاف پہن لو، کوئی مسئلہ نہیں، خوشبو بھی لگا لو، گھر کی صفائی بھی کر لو، کوئی نہیں مسئلہ، لیکن میں تمہارا عقیدہ ختم کروں گا. کیونکہ نہ گھر سے، نہ کپڑوں سے، نہ مکان سے تمہارا جہنم نہیں بننا. تمہارا جہنم بننا ہے جب عقیدے کو میں گندا کروں گا. تو اس کا ہمیں خیال رکھنا ہے. خیالات کی پاکی اس کا بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ جب خیالات ناپاک ہوں گے تو انسان کے ایکشن ناپاک ہوں گے. تو یہ انسان کو ذہن میں یہ ساری چیزیں رکھنی ہے. تو تصور اور احساس کے ساتھ ایک دفعہ دعا کو ریپیٹ کر لیتے ہیں جی. آپ چاہیں تو میرے ساتھ ریپیٹ کریں اس کو. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اے اللہ بنا دے مجھے خوب توبہ کرنے والوں میں سے اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. یہاں پہ جی ہمارا بریک کا ٹائم ہے. ہم آج کافی سوئفٹ چلتے آئے ہیں ماشاءاللہ. اور ابھی عشاء کی اذان بھی ہونے ہی والی ہے. تو ایک میرا خیال سے ہم لیٹس ٹیک اے بریک فار 15 منٹس. ابھی 24-25 منٹ ہوئے میرے پاس، ہم 40 پہ ملتے ہیں دوبارہ 15 منٹ کے بعد. اس میں آپ لوگ بھی نماز پڑھ لیں، میں بھی نماز پڑھ لیتا ہوں، اور انشاءاللہ ملتے ہیں 6:40 پہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
Alhamdulillah. Subhanallah wa bihamdihi. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu was-salamu ala Sayyid al-Anbiya wal-Mursaleen wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. आओ कुरान समझे आसान तरीके से। नमाज के जरिए सबक 6B में आप सबको खुशामदीद। ग्रामर का हिस्सा है जी, हमारा फेवरेट पार्ट होता है। लफ्ज़ की किस्में और हरूफ जार बी फी अला, अब हम इनसे फेमिलियर हैं। और सजाद भाई का क्वेश्चन है, आप कुछ कहना चाह रहे हैं प्लीज? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ये ऑडियो में कोई इशू है, तो आवाज बहुत कम आना शुरू हो गई है, पहले सही आ रही थी। अच्छा जी, ये हेल्प आउट कर दीजिए इनको कोई। ग्रामर हम लोग माशाल्लाह पढ़ते हैं जी, सीखते हैं टीपीआई के जरिए और एक दफ़ा उसको रिपीट कर लेते हैं। टीपीआई का जो बेसिक फार्मूला है वो क्या है कि सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए और फिर दिल से कीजिए और मिल के कीजिए। ये फार्मूला है जिसको हम फॉलो करते हैं। ये स्लाइड भी आप अच्छी तरह इसको जानते हैं, अभी हमने इसके ऊपर बात की। इस्म फेल हर्फ, माशाल्लाह इसमें कोई कंफ्यूजन होनी नहीं चाहिए। ये रेपिटेशन है या रिवीजन है एक तरह की, इससे भी आप लोग वाकिफ हैं कि हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु, ये आपकी अच्छी प्रैक्टिस में है ये चीज़। इसी तरह हु, हुम, का, यी, कुम, ना, ये भी हम लोग अच्छी प्रैक्टिस इसकी कर चुके हैं और हम ये जानते हैं कि ये कुरान पाक की तकरीबन हर लाइन में ये जो टुकड़े हैं, ये जो ज़मायर हैं, ये मौजूद हैं। इसी तरह रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुम, रब्बुना, ये हम प्रैक्टिस इसकी कर चुके। हरूफ में हम ली, मिन, अन, ये हम पढ़ चुके और इनके साथ जब हम ज़मायर को मिलाते हैं तो ज़मायर को मिला के ये जो 3 हरूफ हैं यानी लाम या ली, ला, मिन और अन, ये 5000 बार कुरान पाक में रिपीट हुए हैं। तो ये बहुत बड़ा एक फिगर है। तो इसको हम जब जोड़ के पढ़ते हैं तो वो आपको पता है कि लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना, ये सारा कुछ ये हम इसकी अच्छी प्रैक्टिस कर चुके हैं। याद रखने के लिए अब ली को अल्हम्दुलिल्लाह, मिन को आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान और अन जो है वो रज़ियल्लाहु अन्हु, ये हम इसके ऊपर भी अच्छा हमने प्रैक्टिस की है और ये वो टेबल है जिसको हमने पिछले लेसन्स में हम इसको कर चुके हैं। गहरी सांस लीजिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा, दुआ कीजिए ताकि हम आज की जो ग्रामर का नया हिस्सा है उसकी तरफ चलते हैं। बी आपको पता है कि बिस्मिल्लाह से जब हमने बात स्टार्ट की थी तो बी से मतलब से या बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से, अल्लाह के नाम के साथ, तो बहुत सारे मतलब इसके आते हैं, से भी आता है, साथ भी आता है और भी आते हैं, लेकिन इस वक्त हम से लेंगे इसको। तो जब हम बात करते हैं इसको फिर वो हु, हुम, का, यी, कुम और नाम वाली ज़मायर के साथ जब मिलाएंगे तो ये क्या बन जाएगा? अगर बी का मतलब हम लेते हैं से, तो बी ही उससे, बी ही उससे, बी हुम उन सब से। बी का क्या होगा जी? बी का तुम से या आप से, एक वाहिद आप से। बी मुझसे और बिकुम आप सब से, बिकुम और बिना हम सब से।
تو یہ اب کوئی بھی اس طرح کو جو حرف ہے کہ جب آپ ان ضمائر کے ساتھ لگائیں گے تو وہ اس کا مطلب جو ہے وہ اس کے ساتھ ملنے سے یہی بن جائے گا جو کہ ہم یا ہی یا کا یا بی یہ اشارہ کرے گا، ہمیں بتائے گا کہ ہم غائب کی بات کر رہے ہیں، ہم اپ فرنٹ ایک بندے کی بات کر رہے ہیں، ہم ان سب کی بات کر رہے ہیں، یا ہم اپنی بات کر رہے ہیں، یا ایک میں اپنی بات کر رہا ہوں. اور جو بھی ہم حرف ساتھ لگاتے ہیں اس کا مطلب اس سے ہو جاتا ہے کہ بی ہی بی ہم ان سے اس سے. تو یہ 3 حروف جو ہیں یہ 7 ضمائر کے ساتھ مل کر 3600 بار سے زیادہ دفعہ قرآن پاک میں آئی ہے. تو یہ بڑا ایک ہیوی ڈیوٹی قسم کا ایک آسان سا سبق ہے کہ جیسے ابھی ہم نے بی ہی بی ہم پڑھا، تو اسی طرح فی ہی فی ہم بھی پڑھیں گے آپ، وہ بھی اس کے بعد آپ الا لگا دیں گے، تو الا کے ساتھ بھی پھر آپ اس کو جب لگائیں گے تو اس کا جو بن جائے گا علیکہ بن جائے گا، جو ہم بڑا ضرور استعمال کرتے ہیں السلام علیکم، ہم ایک جو بڑا ہماری فنگر ٹپس کے اوپر ہوتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ضمائر ہیں ان ضمائر کے ساتھ جب ہم یہ حروف لگاتے ہیں تو طریقہ کار ایک ہی ہے، لیکن صرف ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ان جو حروف کا جو مطلب ہے یہ کیا ہے. تو ان کو تھوڑا سا الیبریٹ کرتے ہیں کہ جیسے ہم نے بی کو دیکھ لیا، بی کا مطلب سے تھا، تو فی جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے میں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں. اس کو اس سے یاد رکھیں. یہ بھی کچھ 1700 بار کے قریب آیا ہے قرآن پاک میں، فی سبیل اللہ. تو اسی طرح جب ہم لگائیں گے تو فی ہی ہو جائے گا، فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، اور فی یا اس میں یہ یا جب لگے گا تو فی یا ہو جائے گا مجھ سے، فی کم اور فی نا ہم سب سے. اس کو ایک دفعہ میرے ساتھ ذرا کائنڈلی ریپیٹ کیجئے گا. فی ہی اس میں، فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، ان سب میں، فی سب میں، فی کا آپ میں، آپ ہی فی کا فی یا مجھ میں، کچھ بھی. فی کم آپ سب میں، فی کم آپ سب میں، فی نا ہم سب میں. فی نا ہم سب میں. الحمدللہ. انہی کو آپ بول چال میں استعمال کر سکتے ہیں. ہم نے ایک جو لفظ پڑھا تھا خیر، شروع میں ہم نے سیکھا خیر، الصلاۃ خیر من النوم، تو خیر اچھا بہتر، اللہ نے ہم سب میں خیر رکھی ہے، اس میں تو کوئی وہ ہے نہیں ہے، دو رائے نہیں ہے. تو جہاں پہ شر ہے وہاں خیر بھی ضرور ہے ہر چیز میں. اس لیے ہمیں ہاں میں جواب دینا ہے اپنی جو کنورسیشن ہے. تو جب ہم سے کوئی پوچھے کہ حل فی ہی خیر، کیا اس میں بھلائی ہے، وہ جو بھی ہے جس میں ہم اشارہ کر رہے ہیں کہ کیا اس میں بھلائی ہے، تو ہم نے کہنا ہاں اس میں بھلائی ہے. تو کیا جواب دیں گے ہم؟ حل فی ہی خیر. اس کا جواب کیا ہوگا جی برادر سجاد بتائیے گا. نام فی ہے خیر، نام نام فی ہے خیر. نام فی ہی خیر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آپ کو یاد ہے کہ حل جب ہم کہتے ہیں تو پھر اس کے جواب میں نام ہم کہتے ہیں. تو نام فی ہی خیر. اسی طرح حل فی ہم خیر، یعنی ان سب میں، کیا ان سب میں خیر ہے، تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ نام فی ہم خیر. ماشاء اللہ سبحان اللہ. آگے دیکھیے جی، حل فی کا خیر، اس کا کیا جواب ہوگا؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، حل فی کا خیر. مجھ سے پوچھا؟ نہیں کوئی بھی جواب دے، تو میں اشارہ کر رہا ہوں، یعنی آپ بتائیے. نام فی کا خیر. نہیں اس کو ذرا دیکھیے، میں نے اسی لیے یہ عرض کیا کہ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. نام فی اشارہ نام فی کم خیر.
نہیں ہل فی کا، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کیا آپ میں خیر آپ ایک، یہ دیکھیں میری انگلی کا نام اشارہ ایک، نام فی یا خیر. ماشاء اللہ، نام فی یا خیر، تو یہ اس لیے اشارہ یاد رکھے، جب ایک انگلی ہے تو آپ پھر اسی انگلی کو اپنی طرف کریں گے ایک، تو آپ کو فوراً یاد آئے گا فی یا، فی یا، ٹھیک ہے. تو یہ حل فی کم خیر، یہ وہ کم والا ہے، تو اس کا نام جواب فینا خیر، نام فینا نام خیر. فینا خیر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، زبردست جی زبردست. یہ ہم نے پڑھا جی، یہ 4، تو یہ آپ پڑھائیے بھی، لوگوں کو سکھائیں، ان کے ساتھ کنورسیشن کریں گھر میں، تو انشاءاللہ آپ کو بڑا آسانی ہو جائے گی. اسی طرح جو ہے وہ علیہ، علیہ، علیہم، علیکا، علیہ، علیکم اور علینا. تو علیہ اس کا مطلب ہے پر، بیسیکلی علیہ تو اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، اور علینا ہم سب پر. السلام علیکم جب ہم کہتے ہیں تو اب آپ کو فوراً یاد آئے گا، اچھا یہ تو وہ اللہ سے ہم نے جب اس کے ساتھ کم ملایا ہے تو اللہ کم کو ملایا ہے تو علیکم بن گیا ہے. تو یہ وہ والا السلام علیکم ہے کہ اچھا کہ سلامتی ہو علیکم تم سب پر یا آپ سب پر. تو ہم کسی ایک سے بھی ملتے ہیں تو ہم اس کو یہی کہتے ہیں. تو اس کی کئی وجوہات لوگ بتاتے ہیں. تو ایک سمپل وجہ ہے، کیا بتاتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ ایک انسان ہو گیا، 2 اس کے ساتھ فرشتے ہو گئے، اور ہر انسان کے ساتھ ایک جن بھی لگا ہوتا. تو ہم نے سیکھا ربی ہی، یہ ہم مذکر مؤنث بھی ہم لوگ کر چکے. یہ لیفٹ ہینڈ یہ مذکر ہے رائٹ ہینڈ، اور یہ لیفٹ ہینڈ ہے جو مؤنث ہے. تو جب میں کہوں گا بی ہی مرد کے لیے، تو عورت کے لیے کیا ہوگا جی؟ بیہا، بی ہی، بیہا، فی ہی، فیہا، علیہ، علیہا، بس اتنا سا فرق ہے. تو یہ مذکر مؤنث بن جائے گا. اس ٹیبل کو دیکھیے، اس ٹیبل میں وہی بی ہی، فی ہی، علیہ، جو بھی ہم نے 3 ٹیبل پڑھے، یہ ایک سلائیڈ میں دے دیے گئے ہیں. 3600 بار سے زیادہ دفعہ ہے، لیکن یہ اس کے لیے آپ کو پریکٹس کرنی ہوگی، اور پریکٹس آپ کو ٹی پی آئی کے ساتھ، یہ اشاروں کے ساتھ کرنی ہوگی. بغیر اشاروں کے وہ پھر مزہ نہیں آئے گا، آپ کو مشکل ہوگا. یہ اشارے کریں گے تو آپ کو فوراً یہ انگلی سے سمجھ آ جائے گی کہ میں کیا کر رہا ہوں. یہ 4 انگلیاں اپنی طرف، ادھر، لیفٹ رائٹ، عورت مرد، یہ آسانی ہو جاتی ہے. یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے جی. بی سے ہم نے بسم اللہ سے یاد رکھا ہم نے کہ بی بسم اللہ، اللہ کے نام سے. فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، اور اللہ پر، السلام علیکم سلامتی آپ سب پر. ڈونٹ نیڈ ٹیسٹ، یہ ہم نے کر لیا سارا. یہ ایک کنورسیشن اگر ہم دیکھتے ہیں تو حل اللہ رحیم بہ، اشارہ ادھر ہے، کیا اللہ اس پر مہربان ہے؟ اس کا کیا جواب ہوگا؟ ایک give it a try. حل اللہ رحیم بہ. اب آپ کو پتا ہے کہ حل ہے تو حل کا جواب ہم نام میں دیں گے، نام، اور آگے پھر کیا کہیں گے؟ نام اللہ. اللہ رحیم بعباده خیر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، زبردست. اسی طرح اب یہ سنگل سے جب ہم پلورل میں چلے جائیں گے، ان سب میں جمع میں چلے جائیں گے، تو حل اللہ رحیم بہم، تو کیا آئے گا؟ نام اللہ رحیم رحیم بہم. بہم. ماشاء اللہ. اسی طرح جی حل اللہ رحیم بی کا، تو جواب میں آ جائے گا نام اللہ رحیم بی. جی ماشاء اللہ، اب یہ بی آ جائے گا یعنی. اور اسی طرح بیکم جب آئے گا تو بیکم کی جگہ بینا آ جائے. ماشاء اللہ. ماں کا معنی نہیں ہے جی حل علیہ دین. دین کیا ہوتا ہے جی؟ دین اور دین میں فرق ہے. دین قرضے کو کہتے ہیں کہ کیا
हल अलैहि दैन, क्या उसके ऊपर कर्ज है। अब कर्ज को अच्छी चीज नहीं है तो हम कहते हैं मा अलैहि दैन, उस पर कोई कर्ज नहीं है। मा हल अलैहि दैन, मा अलैहि दैन, उस पर कर्ज नहीं है। इसी तरह इसका मुझे जवाब बताइएगा, हल अलैहिम दैन, क्या जवाब देंगे। हल अलैहिम दैन, क्या उन सब पे कर्ज है। नफी ला में जवाब देंगे। अलैहि मा हाँ, मा अलैहिम अलैहि दैन। मा अलैहिम दैन, उन पे कर्ज नहीं है। अब अगर आपसे कहा जाए हल अलई का दैन, क्या आप पर कर्ज है, क्या जवाब देंगे। ला में माँ, क्या कहेंगे, मा ला या माँ। माँ मा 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 अलैहि अलैहिम सैयद दैन। सैयद माशाअल्लाह। ब्रदर सजाद, हल अलैकुम दैन, हल अलैकुम मा दैन। अलैना दीन। दैन, दैन, दीन नहीं, दैन, दैन। ये कर्जा। बिल्कुल जबरदस्त। ये हमने 4 चीजें इसमें देखी। जो आप पढ़ते हैं ना जी, ये आपको भूल जाएगा, ये अब आपने जहन में रखना है, आपको दोहराने की जरूरत है। दोहराना बहुत जरूरी है, लेकिन दोहराने का तरीका जान लीजिए कि अगर आप 100 बातें सीखते हैं ना तो 70% 1 घंटे में भूल जाते हैं। कितनी, 1 घंटे में 70% गई। और अगर आप 1 घंटे बाद दोहरा लें तो एक दिन में आपको याद रहेंगी, लेकिन एक दिन के बाद 70% भूल जाएंगी। अगर आप एक दिन में भी दोहरा लेते हैं तो एक हफ्ते तक आप याद रखेंगे, हफ्ते बाद 70% भूल जाएंगे। और अगर हफ्ते में भी आप दोहरा लेते हैं तो एक महीने में आप भूल जाएंगे। और अगर महीने में दोहराते हैं तो 6 महीने में भूल जाएंगे। तो क्या करना है, मतलब ये है कि हमें दोहराना है, हमें अपने आप को रिमाइंड कराना है, प्रैक्टिस करनी है। 1 घंटे बाद, एक दिन बाद, एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद और 6 महीने बाद, ये हमें कंटिन्यू से एक प्रैक्टिस रखनी है, तो हम इंशाल्लाह याद रखेंगे। तो माशाल्लाह इस सबक के अख्ताम पे हमने 63 नए अल्फाज सीख चुके हैं, जो 23,000 से ज्यादा बार आए हैं कुरान पाक में। माशाल्लाह सिखाइए लोगों को, टीचर बनिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। हम फौरन नेक्स्ट सबक अपना जो है वो कंटिन्यू करेंगे, ताकि ब्रेक हमने एक अच्छी खासी ले ली है। और अब हम अपना जो आज का सबक है, टारगेट, वो भी हम कंप्लीट कर लें इंशाअल्लाह। जी माशाअल्लाह। हाँ, स्क्रीन आ रही है जी आपको 7A की, सबको नजर। जी सर आ रही है जी आ नजर। रही है सर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से नमाज के जरिए। सबक 7A में आप सबको खुशामदीद। इस सबक में रुकू सजदा की जो तस्बीहात हैं उनके बारे में हम तालीम करेंगे, और थोड़ा सा ग्रामर में आगे चलेंगे। इला, मा, इंदा, इनके ऊपर बात करेंगे। और 15 नए अल्फाज हम सीखेंगे इंशाअल्लाह, जो कि कुरान पाक में ऑलमोस्ट 1400 बार आए हैं। तो हमारी बैटरी जो है वो 26,000 क्रॉस कर जाएगी लर्निंग की इंशाअल्लाह। होमवर्क के बारे में आप जानते हैं, दुआ कर लीजिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा। रुकू के अज़कार क्या होते हैं जी, हम सब जानते हैं माशाअल्लाह। सुब्हाना रब्बी यल अज़ीम, सुब्हाना रब्बी यल अज़ीम। सुब्हाना पाक है, रब्बी मेरा रब,
لیکن कितनी मोहब्बत है इसमें, रब्बी मेरा रब, ये अपनाहियत है, अल अजीम अजमत वाला, सुबहाना पाक हर ऐब से, हर बुराई से, कोई उसमें नुक्स है ही नहीं किसी किस्म का, ये होता है सुबहाना, हर ऐब से पाक है। सुबहान अल्लाह, अल्लाह हर किस्म की कमी और नुक्स से पाक है, ना उसको नींद आती है, ना उसको ऊँघ आती है, ना उसको कोई कम कर सकता है, ना उसको कोई ज्यादा कर सकता है, वो परफेक्ट, परफेक्ट जिसको कहते हैं। तो रब्बी, रब्बी मेरा रब, कितना हम कहते हैं ना किसी को अपनाहियत के साथ जब हम कहते हैं तो हम साथ में अपने आप को, तो रब्बी मेरी परवरिश करने वाला है, मेरे जिस्म के एक एक जर्रे को पालने वाला है। कितने खुलिये हैं हमारे, कितने सेल्स हैं, और हर सेल की हिफाजत करता है, उसको खिलाता है, उसको पालता है, उसको हर हमारी जरूरत पूरी करता है। तो ऐसा रब है हमारा। और लेकिन रब क्या है, वो इतना अजीम है, मेरा रब है, और वो कितना अजीम है, अल अजीम है, यानी बड़ाई प्लस ताकत है, बहुत ज्यादा अजीम है। अज़्म हड्डी को कहते हैं जी, मजबूत, जो बड़ी बड़ाई ताकत होती है जिसमें, तो अल अजीम। तो इससे आप याद रख सकते हैं इसको कि अल अजीम का मतलब उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं कि बड़ी अजीम शख्सियत है जी, बड़ी पावरफुल शख्सियत है, बड़ी एक्सक्यूज मी। सबक इससे हमें क्या मिलता है जी? सबक इससे हमें ये मिलता है कि मेरा रब हर ऐब से पाक है, ये हमारे अंदर तसव्वुर और एहसास होना चाहिए, और ये यकीन होगा क्योंकि उसके ऊपर हम रिलाई कर रहे हैं ना। तो पहली बात कि वो हर ऐब से पाक है, परफेक्ट है। उसके बाद वो जुल्म नहीं करता, ना इंसाफी करने वाला नहीं है, बेमकसद चीजों को पैदा करने वाला नहीं है, हर चीज में मकसद मसलियत है, उसकी किसी किस्म में कोई कमजोरी, कोई कमी नहीं है उसमें, और उसको किसी का खौफ नहीं है, उसका हर हुक्म बेहतरीन है। ये सारी चीजें, ये सारी डिटेल्स जो है ना जी, ये हमारे जहन में होनी चाहिए। और इस एहसास और तसव्वुर के साथ हमें जब रब ताला की हम उस रुकू की हालत में, सजदे की हालत में तस्बीहात करेंगे, तो उसका एहसास ही आप डिफरेंट महसूस करेंगे इंशाअल्लाह। वो रब है यानी पालने वाला है, हर चीज का ख्याल रखता है, छोटी चीज बड़ी चीज, मेरे जिस्म के करोड़ों खुलियों, बिलियंस खुलियों को कंट्रोल करता है, हर तरह की मेरी जो जरूरत है, खाने पीने का निज़ाम, खून का निज़ाम। अब देखें ना, अगर खुदा ना खास्ता जो बीमार लोग होते हैं, जो खून का डायलिसिस होता है, एक 25,000 लीटर खून हमारे जो है ना ये किडनीज करती हैं उसको। तो अगर ये आपको किसी शख्स को, बीमार को वहां से कराना पड़ जाए, तो आपको पता है वो हर हफ्ते करते हैं, और पता नहीं क्या क्या होता है, कितना मुश्किल होता है, कितने पैसे लगते हैं। वो रिस्क देने वाला है, वो मेरी हर जरूरत पूरी करने वाला है। तो ये जो रब्बी है, इसमें अपनाहियत है। जैसे आप किताब ही कहते हैं कि मेरी किताब है, ठीक है, तो इसमें जरा इंसान को अपनाहियत होती है। तो इसी तरह ये एग्जाम्पल दी हुई है, जैसे हम लाहौरी कह देते हैं, लाहौर से लाहौरी, कि लाहौरी लाहौर से मोहब्बत करने वाले। इसी तरह रब्बी, अपने रब से लगाव का एहसास है जी इस बात में। वो अजीम है, ऐसी बड़ाई वाला है जिसको कोई नहीं झुका सकता, जिस पर कोई दबाव नहीं है। दुनिया की कितनी बड़ी से बड़ी शख्सियत हो, उस पर कहीं ना कहीं से दबाव होता है। हम तो बात करते हैं कि एक बादशाह होगा या प्राइम मिनिस्टर होगा या सदर होगा, लेकिन उस पर भी कोई ना कोई दबाव डालने वाला बैठा हुआ है, लेकिन उस जात पे कोई नहीं। तो तसव्वुर एहसास के साथ ये दूसरों को भी सिखाइए। और अब जब भी आप रुकू में जाएं, सुभान रब्बी अल अज़ीम कहें, तो ये तसव्वुर करें कि आप पाकी बयान कर रहे हैं अपने रब की, जो बड़ा करीब है आपके, और वो बड़ा ही अजमत वाला है, आपकी हर जरूरत पूरी करने वाला। तो आपका जो रुकू का जो अंदाज है वो बदल जाएगा इंशाअल्लाह। तो रुकू से उठते वक्त जो है वो समी अल्लाह, सुन ली अल्लाह ने, समिया, ये आपको पता है, इसको देखने से आपको एक अंदाजा हो जाता है कि समिया, ये हम बात करें ऑलरेडी सुन ली, माजी का
सिगा हम इस्तेमाल कर रहे हैं कि समी अल्लाह, सुन ली अल्लाह ने, लिमन, उसकी जिसने, ली आप पढ़ चुके, मन भी आप पढ़ चुके, कौन। तो लीमन जब इकट्ठा आएगा तो इससे मतलब ट्रांसलेट जब उर्दू में करेंगे तो उसकी जिसने, हमीदहू, ये भी आपको पता है कि हमीदा और हु की जमीर है उसकी तरफ, हमीदहू। तो यानी जिसने, अल्लाह, अल्लाह ने सुन ली उसकी, जिसने तारीफ की उसकी। तो जिसने अल्लाह की तारीफ की, ये हम रुकू से उठते हुए ये दुआ करते हैं। समिया, सुन ली, अल्लाह, अल्लाह ने, ली, लिए या की, मन, उसकी या उसके लिए सुन लिया अल्लाह ने, हामिदाहू, जिसने क्या किया, जिसने तारीफ की अल्लाह की, उसकी, ये हु की जमीर वापिस अल्लाह की तरफ जा रही। तो ये आप देख रहे हैं कि ये हु, हुम, का, ये, कुन, ना, यही सारी चीजें बहुत दफा हर आयत में एक दफा कम से कम आ जाती है। असबाब क्या है जी? हमद, अल्लाह सबकी सुनता है, मगर यहाँ हमद करने वालों के लिए खास जिक्र है। और हमद के अंदर हम पहले पढ़ चुके हैं कि हमद के अंदर अल्लाह की तारीफ भी है, अल्लाह का शुक्र भी है, ये दोनों एहसासात के साथ है। तो उसकी हमद, उसका शुक्र अपने सही शौक और एहसास के साथ करना चाहिए। रब्बना वलकल हम्द, ये आगे आने वाला है, इसको इंशाल्लाह देखते हैं। अल्लाह ताला हमारी जो है वो हमद करने का, वो किसी भी चीज़ का मोहताज नहीं है, वो तो यानी अल्लाह समद है ना। तो ज़रूरत हमें ही है, जब हम उसकी तारीफ करते हैं तो ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे ऊपर बड़ा करम है कि वो हमें तौफीक दे कि हम उसकी तारीफ करें, उसका शुक्र अदा करें। तो समी अल्लाह लिमन हमिदा, सुन ली अल्लाह ने उसकी जिसने तारीफ की उसकी। रब्बना वलकल हम्द, रब्बना वलकल हम्द, ए हमारे रब, तेरे ही लिए हर किस्म की तारीफ है। तो पहले जुमला है कि अल्लाह उसकी सुन लेता है जो उसकी तारीफ करता है, और साथ ही रब्बना यानी तारीफ हम करते हैं कि रब्बना, कि ए हमारे रब, तेरी ही तारीफ है, हर किस्म की तारीफ तेरी है। तो हम साथ ही अपने रब की जो तारीफ है वो तारीफ कर देते हैं। रब्बना, ए हमारे रब, इसमें भी आपको पता है कि रब और ना ये दोनों मिले हुए हैं। वलका, वालाका, इसको अलहदा कर लें तो वा का मतलब और है, ला का मतलब दिए है, का मतलब ये इशारा है कि अब। और ये जब हम बात कर रहे हैं ये भी एहसास रखें कि हम कह रहे हैं कि रब्बना, ए हमारे रब, वलका, हम ये किसको, ये इशारा या का किसको कहते हैं? जो फर्स्ट पर्सन में हम बात कर रहे हैं, डायरेक्ट रब से हम बात कर रहे हैं कि रब्बना, ए हमारे रब, वलका, और तेरे लिए है, तेरे ही लिए है सारी तारीफ, अल्हम्दु, हर किस्म की तारीफ, शुक्र, या अल्लाह तेरे लिए है, तो अकेला इसका मुस्तहिक है। ये हम बात कर रहे हैं, और ये एहसास दिल में पैदा करें कि जब हम उठते हैं रुकू से तो हम डायरेक्ट अल्लाह ताला से ये बात कर रहे हैं। तो ये कितनी बड़ी बात है। तारीफें, शुक्र, ये सारे हमद में आ जाते हैं। इससे असबाक रब्बाना कहते हुए दिल से खुद बखुद अल्लाह की तारीफ और शुक्र के अल्फाज निकले। जब भी आप ये कहें ना रब्बाना, इससे मोहब्बत, अपनाहियत, जैसे रब्बी था ना, इसी तरह रब्बाना, पूरे दिल और जज्बात से अल्लाह की तारीफ और शुक्र करें, बहुत जरूरी है। और दूसरों को सिखाएं, ये जो आपने सीखा है ना, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द, अब इसको एक्सप्लेन कीजिएगा अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को, अपने दोस्तों को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सर उठाते रुकू से तो फरमाते समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द। और साथ में ये दुआ है जी, मिल समावाती व मिल अर्दी व मिल मा बैनहुमा व मिल मा शीता मिन शैइन बादु। ये बड़ी जबरदस्त दुआ है जी। मिल होता है कि किसी चीज को भरना, मिल समावाती, हम यानी तेरी तारीफ कैसे करते हैं? आसमानों के भरने के बराबर, आसमानों के भरने के बराबर। समा की जमा समावात हम में से अक्सर जानते हैं।
वो मिल अल अर्दी, और जमीन के भरने के बराबर। ये वो चीजें हैं जो इंसान देखता है, हम आसमान भी देखते हैं, जमीन भी देखते हैं, बड़ी बड़ी चीजें। वो मिल मा बैनहुमा, बाकी सारी कायनात इसके बीच में, जो हमारी हम गैलेक्सीज हैं वो सब इसके बीच में है, और जो इन दोनों के दरमियान है उनके भरने के मुताबिक। बैना का मतलब होता है ये बैनहुमा, उन दोनों के दरमियान, यानी जमीन जमीन और आसमान, इन दोनों के दरमियान जो कुछ है उन सब को भर दे तेरी तारीफ के साथ। वह मिल और भर कर माँ, वो चीजें जो शीता, वो जमीन आसमान उनके बीच की चीजें तो या अल्लाह हमारे नॉलेज में है या आ जाएंगी या हम देख सकते हैं, लेकिन इसके अलावा और भी चीजें हैं जो हमारे नॉलेज में नहीं है, तो वो सारी चीजें भी तेरी तारीफ से भर जाए। जो तू चाहे, मिन शैइम, किसी चीज में, बाद, इसके बाद, तो यानी हर चीज की अपनी लिमिट से आगे जाके तेरी चाहत के मुताबिक तेरी तारीफ करें हम। अगर हमें ऐसा एहसास, ऐसा दिल दे, ऐसा दिमाग दे, ऐसी जुबान दे। शई, अशिया हम जानते हैं उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, बाद हम जानते हैं। हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से सबक जो है ना, एक मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ लाजमी। वो ये है जी कि आराम की जिंदगी में शुक्र करना आसान है, लेकिन आप जरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका को देखिए। आप में से बहुत सारों ने पढ़ा होगा, जिनने नहीं पढ़ा मेरी रिक्वेस्ट है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका की कोई अच्छी सी किताब पकड़े और उसका मुताला करें। अर्रहीकुल मखतूम है एक किताब, वो बहुत अच्छी है। तो उसमें आपको ये नजर आएगा कि आप सल्लम की जिंदगी में बड़ी मुश्किलात थी, और सारे ही अंबिया की जिंदगी में बड़ी मुश्किलात थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल लगे रहे, और उसके बाद भी क्या उनको दुआ करनी पड़ी कि या अल्लाह इनको तबाही कर दे, ये तो नहीं सुधरते, और इनकी नस्लें भी जो है वो ऐसी है। तो अल्टीमेटली नबी करीम सल्लम की पूरी जिंदगी में भी आपको बहुत टफ मुश्किलात, बहुत सारी आजमाइशें मिलेंगी। हमारी आजमाइशें तो उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं है ना। तो इसके बावजूद क्या था कि नबी करीम सल्लम अल्लाह के शुक्र और तारीफ, ये कलमात नबी करीम सल्लम ने कहे हैं, ये जो अभी पूरी हर चीज के भरने वाले तो अल्लाह का तारीफ और उसका शुक्र तमाम कायनात को भर देना चाहते थे। क्या हमारे अंदर ये एहसास का कुछ परसेंटेज है? नहीं है। एहतसाब करें, इसको लाएं, और जो हमारे इल्म में नहीं है या अल्लाह वो भी तेरी तारीफ से भर जाए जो तेरे इल्म में है। इसी तरह सुबहान रब्बी अल अला, पाक है मेरा रब सबसे बुलंद। वहाँ अजीम था, बहुत ताकतवर, बहुत मजबूत, बहुत जबरदस्त। यहाँ पे बुलंद, आला अल आला, सबसे, सुबहान रब्बी अल आला, सबसे बुलंद, पाक भी है और सबसे बुलंद है। हाँ, ये हम पहला पार्ट हम सीख चुके हैं। अल अला पे हम फोकस करेंगे। सबसे बुलंद, बुलंद चीजें हैं लेकिन सबसे बुलंद एक ही है, वो है अल आला, इसीलिए अल लगा हुआ इसके साथ। तो जैसे होता है ना, कबीर, अकबरू, और अकबरू होता है और अल अकबर होता है। यानी कबीर का मतलब बड़ा, अकबर ज्यादा बड़ा, और अल अकबर जब लग जाए, अल लग जाए, तो फिर क्या होता है कि सब कुछ बड़ा। इसी तरह सगीर और असगर और अल असगर सबसे छोटा, और इसी तरह ऊंचा वो अली, अला, अल अला, सबसे ऊंचा। तो ये यहाँ पे जो तारीफ है जो हम सजदे में करते हैं वो ये है। तो सजदे की हालत में हम अल्लाह के सबसे करीब होते हैं जी, और उस वक्त हमें चाहिए कि हम अपनी ये जो हड्डियां हैं साथ, इन पे जब सजदा करते हैं तो अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे। बस अपने आप को वो तस्लीम करें कि वो सबसे आला है, सबसे ऊपर है, और या अल्लाह मैं इस पोजीशन में हूं कि मैं इस वक्त सबसे नीचे हूं, मेरा नाक, मेरा माथा, मेरे हाथ, ये सब जमीन पे लगे, तू सबसे ऊपर है, मैं सबसे नीचे हूं। तो ये एहसास अपने अंदर पैदा करके सजदा करें, उसकी पाकी बयान करें, उसकी रबूबियत को देखें अपनाहियत से। फिर रब्बी, रब्बी तो मेरा रब है, मेरा रब, इस अपनाहियत को फील करें अपने अंदर।
اور یہ ہم ڈسکس کر چکے. دنیا میں کامیاب اور خوشگوار زندگی گزارنا ہے تو مثبت رویہ، پازیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھنا ہے، شکر کرنا ہے. شکر جو ہے نا جی، یہ آپ کو آج کی سائنس، آج کے ٹرینرز، آج کے مینٹرز یہ آپ کو بتائیں گے کہ اپنے آپ کو ان دو چیزوں میں، پازیٹیو رویہ اور گریٹیٹیوڈ میں رکھیں گے تو آپ کی زندگی آسان ہوگی. اور ہماری نماز تو یعنی قیام الحمدللہ سے سٹارٹ ہوتا ہے. تو کتنی زبردست، یعنی کوئی کتاب، کوئی آپ ایک مسلمان کو قرآن اور سنت کے علاوہ کوئی چیز نہیں چاہیے. جتنی ریسرچز، بکس اتنی ہوتی ہیں، ہم صرف قرآن اور سنت سے اپنے آپ کو جوڑ لیں تو میں کہتا ہوں کہ سب سے بہتر مینٹور، سب سے بہتر ٹرینر، سب سے بہتر سائنٹسٹ، سب سے بہتر ڈاکٹرز، انجینئر سب ہم بن سکتے ہیں. لیکن ہمیں اس کتاب سے جڑنا ہے، جو کہ ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم اس چھوٹے سے گروپ میں یہ کوشش کر رہے ہیں. روزانہ 200 بار سے زیادہ ہم تسبیح پڑھتے ہیں. نماز میں سب سے زیادہ ذکر یہی ہے، سبحان ربی سبحان ربی، اس کو ہم ریپیٹ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو بھی بات ہم سے دہرانا چاہتا ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں اس میں یہ بتا دیا ہے کہ اللہ کی جو تعریف ہے، اللہ کی عظمت ہے، اللہ کی بلندی ہے، اس کی بڑائی ہے، اس کے اوپر انسان کا فوکس ہونا چاہیے. تو جھکے ہوئے ہوتے ہیں جی. مزید اپنے آپ کو فزیکلی تو ہم جھکاتے ہیں، لیکن دنیا کی ہر جلدی سے، ہر اور اس طرح کے پہلو سے اپنے آپ کو باہر نکال دیا کریں، اور ٹوٹل کنسنٹریشن رب تعالیٰ کی بڑائی پہ ہونی چاہیے اور اپنی پستی پہ ہونی چاہیے. پستی فزیکلی بھی، پستی اپنے ارادوں کی، پستی اپنے ایمان کی، پستی ہر چیز کی. یا اللہ میں تو حقیر ہوں، تو بادشاہ ہے، میں فقیر ہوں، تو رزاق ہے، میں مانگنے والا ہوں، تو دینے والا ہے. یا اللہ میری تو یہ حالت ہے، میں تجھ سے مانگتا ہوں اور کسی کے پاس نہیں جاتا. تو اس سے انسان کا ایمان اور ہر چیز میں مضبوطی آتی ہے. اللہ کے کسی کام میں کوئی کجی نہیں ہے، کوئی عیب نہیں ہے، کوئی ٹیڑھ نہیں ہے. یہ حالات ہمارا ایک امتحان ہوتے ہیں، کیونکہ ہم آزمائش کے لیے آئے ہیں جی یہاں پہ، تو امتحان تو آئے گا. اور پھر کچھ ہماری اپنی غلطیاں بھی ہوتی ہیں کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے، نبی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پہلے سے بتا دیا کہ یہ شیطان جو ہے نا، یہ آپ کو پھسلائے گا، اس سے بچ جانا. اس کے علاوہ کچھ آزمائشیں آئیں گی، ان پہ صبر کرنا اور اللہ کا شکر کرنا، تو وہ جو جنت ہے نا اس کے اعلیٰ درجوں میں تمہیں داخل کر دیا جائے گا. لیکن ہم یہ جو ٹرائیکا ہے نا، اس کو بھول جاتے ہیں اور شیطان کے ہاتھوں پھسل جاتے ہیں. ہمیں صبر کرتے ہوئے جتنا ہو سکے اچھا کام کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور یہ یاد رکھیے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ صبر جو ہے وہ چوٹ کی پہلی جو ہے نا شروعات پہ ہے. کہ ایک دفعہ بندہ وہ ویلا مچا لے اور پھر کہے کہ میں نے شکر صبر کر لیا، وہ صبر نہیں. پہلی جیسی ٹھوکر لگے تو صبر کرے، یا اللہ میں نے صبر کیا، یا اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ علی کل حال. اسی میں کامیابی کا راز ہے جی. دوسروں کو سمجھائیں، ٹیچر بنے، اپنی زندگی میں لائیے، دعا کریں کہ اے اللہ میری مدد فرما تاکہ میں اپنی زندگی کی ہر آزمائش کو قبول کر سکوں اور تجھ سے کوئی شکایت نہ کروں. رب سے شکایت نہ کریں، اس سے آسانی کی دعا ضرور مانگیں. لیکن یہ جو فکر انسان اگر استعمال کرے کہ میں ہی کیوں، میرے ساتھ ہی کیوں، میں ایسا میں ویسا، یہ میں کوئی چیز نہیں، اس کی طرف سے ایگزام ہے. اس کو سمجھے اور کہے کہ یا اللہ یہ آزمائش ہلکی کر دے، میں اس قابل نہیں ہوں، میں کمزور ہوں، میں تیری ہی رضا چاہتا ہوں، مجھے شیطان مردود سے بچا. میں کبھی یہ نہ کہوں کہ میرے ساتھ یہ کیوں. اس طرح کی اپنا احتساب کرے، خود سوچے کہ یعنی اپنے کسی بھی چیز کے بارے میں جو اللہ نے عطا کی ہے نا، اس میں غلطیاں نہ نکالیں، اس پہ اپنا پلان بنائیں، تبلیغ کریں، اپنے آپ کو صحیح ٹریک پہ رکھیں. یہی ہمارا اس سبق کا جو نچوڑ ہے اور ان تسبیحات کا. اب ہم بریک نہیں لیں گے، اب ہم فوراً چلیں گے اپنی فائنل جو ہماری گرامر ہے اس کی طرف. بریک ہم لے چکے تاکہ اس کو ہم مزید ایک اچھے طریقے سے
समझ सके और आज का लेसन हमारा कंप्लीट हो जाए. Just give me 1 minute and I'll be with the next slide inshallah. Seven B. Where is 7B? हाँ जी, हाँ जी. सजाद भाई, आप क्या ब्रदर आप? जी सर, मेरा सवाल ये है कि जिस तरह हाँ के लिए नाम है और नहीं के लिए ला भी होता है, माँ भी होता है, इन दोनों में जरा फर्क काइंडली वाजे कर दें जी, कि ये किस जगह पे ला। ये इंशाल्लाह जी। आप जो है ना आगे जाके पढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको क्विकली ये बता देता हूँ. आप ये फिलहाल ये याद रखें कि जी। माँ जो आएगा ना वो नॉर्मली नफी की आएगा माजी के लिए, और ला जो आएगा वो आएगा फ्यूचर के लिए. अच्छा, ये इसमें फर्क आएगा. ये एक बेसिक चीज अभी आप याद रखेंगे, इंशाल्लाह जैसे आप आगे चलेंगे आपको ये क्लियर हो जाएगा. जज़ाकल्लाह. जी. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. आओ कुरान समझें आसान तरीके से, नमाज के जरिए. सबक 7B में आपको खुशामदीद. ग्रामर फिर हमारा माशाल्लाह इशारों वाला फेवरेट पार्ट आ गया. इसमें थोड़ी सी हम ग्रामर सीखते हैं जी. इलाह, पहले हमने अलाह पढ़ा था, अब इलाह है. मा और इंदा. TPI के जरिए हम इसको करेंगे. हमने सुनना है, देखना है, सोचना है, बोलना है, बताना है. हाँ, वही बताने का मतलब क्या होता है जी कि समझाना, किसी के साथ गुफ्तगू करना, और दिल से करना और मिल के करना. ये हमें हमेशा कामयाब करेगा इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से. इस्म फेल हर्फ जानते हैं आप लोग, इस पे मैं टाइम नहीं लगाऊंगा. रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाह ताला हमारे लिए आसान फरमाए. वही ज़मायर जो है वो हु, हुम, का, यी, कुम, ना है. सिर्फ क्या हो रहा है जी, उससे पहले जो हरूफ है वो बदल रहे हैं. तो अब आप देखें, सबसे पहले है इलाह, तो फिर है मा, और फिर है इंदा. तो इनको देखते हैं कि इनको कैसे मिलाएंगे और इससे क्या बन जाएगा. बाकी हु और हुम और का तो मतलब आपको पता है कि वो हु उसका, तो उनका, तो आपका, तो मेरा, तो आप सबका, तो हमारा. तो इससे पहले जब ये लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये आप देख लेते हैं. सबसे पहले अलैहि, कि जब हम उस अलैहि को, ये वाला जो इलाह है, इसको जब हम मिलाएंगे हु ज़मीर के साथ, तो ये आपको पहले मैंने जिक्र एक दफा किया था कि ये हु जो होता है, अगर हम इसको आसानी के लिए ही भी कह सकते हैं, हुम को हिम भी कह सकते हैं. क्योंकि अगर आप देखें ना, ये अलैहि है, अगर इसको हम अलैहु कहें तो वो एक अजीब सा लफ्ज बनेगा, तो अलैहि हो जाएगा. इसी तरह अलैहिम हो जाएगा. तो इसको आप याद रखिए कि इसका मतलब है तरफ. वहां पे अला था, उस अला का मतलब ऊंचा, बुलंद. ये है इलैहि, इलैहि, उसकी तरफ. ये इशारा होगा इसका, इलैहि, उसकी तरफ. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. क्या मतलब है जी कि जब हमें कोई नुकसान हो जाए, कब हमको बुरी खबर आ जाए,
कोई फौत हो जाए तो हम क्या कहते हैं जी कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि इन्ना, कि बेशक हम जो है कि अल्लाह के लिए ही है, वो इन्ना इलैहि है, और हमने बेशक क्या करना है, इलैहि, उसी की तरफ जो है वो पलट के जाना है। तो ये तरफ है, ये आप इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन से याद रखेंगे। माँ जो है, अच्छा इसकी जो प्रैक्टिस है ये थोड़ी सी एक दफा कर लें कि अलैहि, अलैहिम, इलैका, इलैया, अलैकुम और अलैना। आप कोई आप में से साथी ये प्रैक्टिस करवा दें प्लीज इस टेबल की, हमें इशारों के साथ, यानी हम इशारे करेंगे खुद से साथ में। कौन करना चाहेंगे? Anyone raise your hand? सर जी अच्छा ठीक है जी, ब्रदर इजाज है, चले ब्रदर इजाज आपने हैंड रेज किया है, आप करवा दीजिए प्लीज। जी सर। अलैहि इसकी तरफ, अलैहिम उन सब की तरफ, अलैका आपकी तरफ, अलैया मेरी तरफ, अलैकुम आप सब की तरफ, अलैना हमारी तरफ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब देखिए जी बाकी सारा वही रहेगा, ज़मायर भी वही रहेंगे, हु हुम, सिर्फ क्या चेंज हो रहा है, जो हमारा हर्फ है चेंज हो रहा है। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, ये भी हम सबको पता है कि बेशक अल्लाह किन के साथ है जी, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। मा साथ, इससे आप याद रख लें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन से वो आपको याद है इलैहि, और इन्नल्लाह मअस्साबिरीन से आपको याद है ये साथ। तो इसकी प्रैक्टिस बल्कि सिस्टर उज़मा काइंडली आप प्रैक्टिस हमें शुरू से ही करवा दें इसकी। माँ आहू उसके साथ, माँ आहुम उन सब के साथ, माँ आका आपके साथ, माँ ई मेरे साथ, माँ आकुम आप सब के साथ, माँ आना हमारे साथ। ये सिस्टर ये जो होगा ना, माइया होगा, माई, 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 आपने सही कहा। तो इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, इससे आप इसको याद रखेंगे। एक और हमें वॉलंटियर चाहिए जो कि हमें इंदा का को हमें बताएंगे। इसका जो जुमला है इसके लिए है जी हमारे पास कम रियालन, रियालन इंदा का, यानी कितने हैं आपके पास रियाल, कितने हैं आपके पास इंदा का। वो जो इंदा था उसके साथ हमने का लगा दिया तो वो आ गया। ब्रदर इजाज, ब्रदर सजाद, काइंडली ब्रदर सजाद आप करवा दीजिए हमें ये प्रैक्टिस। इंदाहू इसके पास, इंदाहुम उन सब के पास, इंदाका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदाकुम आपके पास, इंदाना हमारे पास। माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त जी जबरदस्त। तो ये इजी था जी। अब इसको एक उसमें कॉन्वर्सेशन में देखते हैं कि हल इंदहू कलमुन, हल इंदहू कलमुन, क्या मतलब हुआ जी कि क्या उसके पास, ये हु से आपको पता चल रहा है कि एक मर्द की बात हो रही है, इंदा से आपको पता चल रहा है कि पास का बात हो रही है, हल से आपको पता है कि सवाल हो रहा है कि क्या, हल इंदहू कलम आपको वैसे ही पता है कि कलम है, इसका मतलब है कि क्या उसके पास कलम है, यानी एक उंगली के साथ हल इंदहू कलम। तो आप क्या कहेंगे, नाम इंदहू कलम। इसी तरह हल इंदहुम कलम, कोई मसला नहीं है, नाम इंदहुम कलम। इसी तरह आपके पास आ जाएगा जी कि हल इंदका कलम, क्या तुम्हारे एक मर्द के पास कलम है या तो आपके पास कलम है। नाम इंदी, नाम इंदी कलम। हल इंदकुम कलम, नाम इंदना कलम। तो ये हमने शुरू में पढ़ा था कि हम आखिर की वो जो दो पेश दो जबर वो हम छोड़ देते हैं आसानी के लिए पढ़ने के लिए। तो आप इसको अल हिंद हल हल इंदहु कलमुन, नाम इंदहु कलमुन आप कह सकते हैं। अच्छा ये आप वो तीनों आपके एक टेबल पे आ गया आपके पास माशाल्लाह। ये आप देखिए कि तकरीबन 1100 बार
یہ 3 جو حرف آپ نے پڑھے ہیں یہ ان ضمائر کے ساتھ مل کے قرآن پاک میں آتے ہیں 1100 بار. کیا علیہ، ما اور اندہ، آپ ان کو ان ضمائر کے ساتھ لگائیں تو اس سے مطلب بن جاتے ہیں کہ اس کی طرف، ان سب کی طرف، آپ کی طرف، میری طرف، آپ سب کی طرف اور ہماری طرف. اس کے ساتھ، ان سب کے ساتھ، آپ کے ساتھ، میرے ساتھ، آپ سب کے ساتھ، ہمارے ساتھ. اس کے پاس، ان کے پاس، آپ کے پاس، میرے پاس، آپ سب کے پاس، ہم سب کے پاس یا ہمارے پاس. تو ایزی، اس میں کوئی ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو آسان بنایا ہے. اور یہ آسان ہے، کتنا آسان ہے یہ بھی اب آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ یہ بہت آسان ہے. تو دیکھیں آپ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو ایسا معجزہ، یعنی جو اس کی جو اس کی گرامر سیکھنا چاہتا ہے اس کے لیے گرامر آسان ہے، جو اس کو سمجھنا چاہتا ہے اس کے لیے سمجھنا آسان ہے، جو حفظ کرنا چاہتا ہے حفظ آسان ہے، جو اچھی تلاوت کرنا چاہتا ہے وہ تلاوت اللہ تعالیٰ نے کتنی کیسی قاری پیاری پیاری تلاوتیں کر ماشاء اللہ. تو الہ طرف ہوتا ہے جی ان للہ و انا الیہ راجعون سے، اس کو یاد رکھیں اور آگے ضمائر کے ساتھ ملائیں گے تو آپ کے پاس تقریباً 1100 کے قریب الفاظ آ جاتے ہیں 3 کے ساتھ. ما ان اللہ ما صابرین اندا کم ریالا اندک. تو اندا جب بھی آئے گا تو اب آپ قرآن پاک میں پڑھتے ہوئے جیسے ہی آپ کہیں گے اچھا یہ اندا ہے، اس کا مطلب تو ہے پاس. آگے کیا ہے؟ آگے ہو ہے، ہم ہے، کیا ہے؟ کم ہے، نہ ہے، جی ہے، کا ہے. تو آپ کو فوراً مطلب سمجھ میں خود ہی آنا شروع ہو جائے گا. اچھا اندا کم ہے، اس کا مطلب ہے کہ بات ہو رہی ہے کہ تمہارے پاس، تمہارے یعنی سب کے پاس. سبحان اللہ. پریکٹس جی. حل اللہ معہ، حل اللہ معہ، کیا اللہ اس کے ساتھ ہے؟ تو کیا جواب ہوگا جی؟ نعم اللہ معہ. تو اگر آپ سے یہ کہا جائے کہ حل اللہ معک، تو کیا جواب ہوگا جی؟ حل اللہ معک، کیا اللہ آپ کے ساتھ ہے؟ جی جواب دیجیے. جی اس کا جواب دیجیے، میں آپ سے پوچھتا ہوں. نام اللہ معی. ماشاء اللہ، نام اللہ معی. حل اللہ معکم، معکم آپ سب کے ساتھ، کیا اللہ آپ سب کے ساتھ ہے؟ معکم یہ اشارہ ہے، سوری. نام اللہ معنا. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. پچھلے سبق میں آپ نے بھولنے کا نظام سیکھا تھا کہ اس کو ہم نے کیسے یاد رکھنا ہے، کہ ہم نے ہر گھنٹہ، ہر دن، ہر ہفتہ، ہر مہینہ، 6 مہینے ہم نے ریپیٹیشنز کرنی ہے. اب ہم یاد کرنے کا ایک نظام سیکھتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ آپ نہ بھولیں تو دہرائیے، 1 گھنٹے بعد دہرائیے، 1 دن بعد دہرائیے، 1 ہفتے بعد دہرائیے، 1 مہینے بعد دہرائیے، 6 مہینے بعد. آپ کے پاس دیکھیں ویڈیوز ہیں، آپ کے پاس سلائڈز آ جاتی ہیں، تو تھوڑا تھوڑا چنک کر کے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. آپ نے 5 سلائڈز دیکھ لی، آپ پھر کوئی چیز بھول گئے، پھر پہلے لیکچر کی 10 منٹ کی سلائڈ دیکھ لی، اس میں سرچ کر کے دیکھ لیا. ضروری نہیں کہ آپ نے پوری 2 گھنٹے کی ویڈیو دیکھنی ہے. آپ اس میں سے وہ پوائنٹ، اب آپ کو پتا ہے کہ اچھا یہ پوائنٹ جو ہے یہ اگر سبحان ربی الاعلیٰ کے بارے میں تھا تو یہ تقریباً فلاں سلائڈ کے 1/4 یا درمیان میں آتا ہے، تو وہ آپ فوراً ٹریس کر لیں گے اور آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. آسان طریقہ، آپ نے جو ہوم ورک ہے نا، جو 7 ہوم ورک آپ کو دیے جاتے ہیں بار بار ریپیٹ کے، اس کو آپ پریکٹس میں لائیں. آپ تلاوت کریں، آپ لوگوں سے بات کریں، آپ کو کارڈ دیکھیں، آپ MP3 جو ہے اس کو دیکھیں، آپ قرآن پاک کی صورتوں پہ غور کریں. تو سارے ہوم ورک بہت آسان، مفید اور عملی ہیں. ہر ایک شخص اس کو کر سکتا ہے ماشاءاللہ. چاہے ایسے لوگ ہوں جو بہت زیادہ تعلیم یافتہ نہیں بھی ہیں لیکن ان کے دل میں ہے، کیونکہ قرآن آسان ہے تو اللہ ان کے دل اور دماغ کے لیے آسان فرما دیتا ہے، وہ بھی کرتے ہیں.
माशाल्लाह जी, इस सबक के एंड पे हमने 80 टोटल नए अल्फाज सीख लिए हैं जो कुरान मजीद में 26,000 से ज्यादा बार आए हैं। तो अभी आप देख लें माशाल्लाह हमारी बैटरी 26,000 क्रॉस की है लर्निंग की। अल्लाह ताला का बहुत करम है जी, कि बहुत उसका फजल है कि उसने ये हमारे लिए आसान फरमाया। ये आपके होमवर्क है, ये अभी हमने बात की इनके ऊपर। अपनी पॉकेट कार्ड को जरूर देखिए, टीचर बनिए, लोगों को सिखाइए। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।